अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, INE टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं ये तफसीलात। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मोहतरम आली जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन साहब नक़ीब मिल्लत हफ़िज़हुल्लाह और सदर मजलिस इत्तिहाद मुस्लिमीन और रुकन पार्लिमान, और इसी तरह डाइस पर तशरीफ़ फरमा तमाम ज़िम्मेदारान जमीयत और ज़िम्मेदारान मिल्लत और मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज यानी हम बड़े मुतफक्किर हैं, क्योंकि जो बाबरी मस्जिद का क़ज़िया चल रहा था ज़माने से, और उसके बाद जो है हमारे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जो हमारा इदारा है, मुसलमानों का मुतमद इदारा है, उसके ज़िम्मेदार हमारी तरफ से काम कर रहे थे। और फैसला जो है आने से पहले, बहुत पहले ही जब शुरू हुआ मुकदमा, तो ये बात तय थी कि ये मुल्क की जो है आखिरी सबसे बड़ी अदालत है, इसलिए जो है हम उसके फैसले को मानेंगे। और इसके अलावा कोई और चारेकार भी नहीं था, ये कहने के अलावा कुछ कह भी नहीं सकते थे, आखिरी हल वही था। और ये ज़िंदगी ऐसा है, दुनिया में बहुत सारे मामलात ऐसे आते हैं कि इंसान नहीं चाहता उसको, लेकिन कबूल करना पड़ता है और मानना पड़ता है। और ये ज़िंदगी इसी तरह गुजरती है, कभी जीत, कभी हार, कभी खुशी, कभी गम, जो है अफराद में, अक़वाम में और जमातों में ऐसे मराहिल आते हैं। तो आज जो फैसला आया वो बिल्कुल खिलाफ तवक्को है। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है, हम अब तक ऐसे समझते थे कि हमारे पास शवाहिद हैं, दलाइल हैं वगैरह वगैरह, तो इंशाअल्लाह जो है फैसला हमारे हक़ में होगा, लेकिन नहीं हुआ। ऐसे भी तवक्को थी कि उनके हक़ में हो सकता है, हमारे हक़ में हो सकता है। तो अब इस पर ज़्यादा गम अफसोस करने की ज़रूरत नहीं है, जबकि यानी हमारी शरीयत में हुक्म है कि ला तयअसू मिन रहमतिल्लाह, तुम अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से मायूस ना होना। और अल्लाह तबारक व तआला फरमाया, औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम, इज़ा असाबतु मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब मुसलमान को कोई तकलीफ, रंज व गम पहुँचता है तो कहता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और फिर अल्लाह ने फरमाया, जो लोग ऐसे कहेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रहमतें और जो नुसरतें उसके शामिल हाल हो जाएंगी। तो फिर अल्लाह ताला ने दूसरी फरमाया, औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम, असा अन तकरहू शैअन व खैरुल लकुम व असा अन तुहिब्बू शैअन व शर्रुल लकुम वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। ऐ लोगो, कोई चीज़ तुमको पसंद आती है, अच्छी लगती है, लेकिन वो तुम्हारे हक़ में बुरी होती है। और कोई चीज़ तुमको नापसंद होती है, तुमको तकलीफ होती है उससे, लेकिन वो तुम्हारे हक़ में अच्छी हो जाती है। अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते हो। बस हमारा काम ये था कि कोशिश करें और जो है असबाब को इख्तियार करें और जिद्दोजहद करें। वो सब हो चुका, वो सब जो है हमारे जो ज़िम्मेदारान थे उन्होंने भरपूर कोशिश की। अब अल्लाह की मर्ज़ी है। तो अब हमको जो है यानी तरीक़ा, इस्लामी तरीक़ा ये है कि इंसान को जब कोई मुसीबत या परेशानी वगैरह आए तो अपने आप को, अपने मर्ज़ी को अल्लाह के हवाले कर दे कि अल्लाह तेरी मर्ज़ी है, मैं राज़ी हूँ उससे। फिर उसके बाद मुस्बत जहन के साथ ऐसी राहों पे कोशिश करे जो अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए मुयस्सर किया है। ताकत, क़ुव्वत, इक़्तिदार वगैरह की जो और राहें, तरीक़े हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने मुयस्सर किया है, उसमें कोशिश करें तो हालात के बदलने में देर नहीं लग सकती है। अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो हालात बदल सकता है। तो हमारा मुकाबला जो है यानी किसी इंसान से नहीं है, बल्कि बस अल्लाह की मर्ज़ी है। अल्लाह तबारक व तआला ने जो चाहा किया, और ये हमारी गफलतों पर तंबीह है, हमारी गफलत और सुस्ती पे तंबीह है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमको जो हुक्म दिया उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं हम। दीन के मामलात में और दुनिया के मामलात में हमारी खिलाफ वर्जियाँ बहुत ज़्यादा हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने तौहीद का हुक्म दिया, नमाज का हुक्म दिया, सच्चाई का हुक्म दिया, हलाल खोरी का हुक्म दिया, बुरे अखलाक से बचने का हुक्म दिया, और इसी तरह जो है शिरकियात, बिदआत से बचने का हुक्म दिया। मगर हम अक्सर जो है
اللہ کے حکم کے خلاف زندگی بسر کر رہے ہیں، ہم اس کو ایک عبرت سمجھیں اور اس سے نصیحت حاصل کریں اور اپنے اعمال کا جائزہ لیں کہ ہمارے اندر جو ہے کہاں کہاں اللہ کے حکم کی مخالفت ہو رہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہو رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہزاروں لاکھوں سلامتیاں برکتیں نازل فرمائے ہمارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ جو ہے ساری جہاں کے لیے رحمت تھے اور آپ کی تعلیمات ساری جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ ایسی بہترین شخصیت جس کی ہم جو ہے پیروی کرنے والے امتی کہلاتے ہیں اپنے آپ کو، اور ان سے جو ہے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن ہمارا عمل جو ہے بڑا کمزور ہے اور محبت کی دلیل ہمارے پاس بہت ہی کمزور ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم۔ اے لوگو، اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے محبت رکھے گا اور تمہاری مغفرت فرمائے گا۔ تو حب الہی کی دلیل اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو ہے ایک معیار اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے۔ آپ بھی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، میں بھی محبت کا دعویٰ کرتا ہوں، لیکن خالی زبانی بات چیت سے کام نہیں چلے گا، بلکہ اس کی دلیل پیش کرنا ہوگا۔ وہ دلیل کیا ہے؟ اتباع رسول۔ ہم ہماری زندگی میں دیکھیں کہ ہم کس قدر جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں۔ جی، نمازوں کی پابندی میں، حلال پہ اکتفا کرنے میں، حرام سے بچنے میں، اچھے اخلاق میں، برے اخلاق سے دور رہنے میں، قرآن سے تعلق کرنے میں، حدیث رسول سے تعلق پیدا کرنے میں، اور اسی طرح جو ہے دعوت تبلیغ میں۔ ظاہر ہے بہت کوتاہیاں ہیں۔ جی، تو یہ کوتاہیوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تنبیہ کرنے کے لیے ہم کو جو ہے ایسی آزمائشوں میں ڈالا ہے۔ تو اب ہمارا کام یہ ہے کہ اپنا جائزہ لیں، اور جہاں جہاں ہمارے پاس کوتاہیاں ہیں اور برائیاں ہیں، اخلاقی رذالتیں ہیں، اور جو ہے حرام کاموں کی طرف رغبت ہے، فرائض سے غفلت ہے، ان سب کی اصلاح کریں۔ کم سے کم آپ کی جو ہے آخرت کامیاب ہو جائے۔ دنیا تو خیر آزمائش ہے، اور آزمائش میں انسان کبھی اچھی کبھی بری دونوں باتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اب یہ جو بابری مسجد کا قضیہ ہے، ماشاءاللہ جو ہے ہمارے جو معتمد علماء کرام لیڈران ہیں، سب نے کوشش کی اور جد و جہد کی اور دلائل سے ثابت بھی کیا، لیکن منظور نہیں ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور نہیں ہوا۔ انسان کیا کرتا؟ کوئی انسان کچھ بھی نہیں کرتا، نہ حکومت کر سکتی ہے کچھ، نہ کوئی کر سکتا ہے، بس اللہ کی طرف سے اذن ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے، کبھی جو ہے سختی کے ذریعے، کبھی نرمی کے ذریعے، کبھی دے کر، کبھی محروم کر کے، کبھی اونچا کر کے، کبھی نیچا کر کے۔ آزمائشیں ہیں انسان کے ساتھ، قوموں کے ساتھ، جماعتوں کے ساتھ لگی ہوئی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون یہ ہے کہ انسانوں کو آزماتا ہے، کبھی لے کے کبھی دے کے، اور یہ دیکھتا ہے کہ بندہ جب لیتا ہے ملتا ہے تو شکر کرتا ہے کہ نہیں، اور جب جو ہے اس سے لیتا ہے تو صبر کرتا ہے کہ نہیں۔ بس صبر اور شکر یہ دونوں چیزیں لازم ہیں۔ آج ہم کو جو صبر کی زیادہ ضرورت ہے آج کے دن، اور اس کے بعد جو ہے اللہ کی نعمتوں کو پہچاننا۔ کیا اس سے بڑی کوئی اور نعمت ہو سکتی ہے کہ ہم کو اسلام کی توفیق ملی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو بہترین دیا، راہ ہدایت کو واضح کیا، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین نمونہ پیش کیا، بندگی کے اعلیٰ مدارج کو طے کیا، اور سارے جہاں کے لیے باعث رحمت بن گئے۔ ایسے رسول کی ہم نام لیوا ہیں، ایسے رسول کی ہم پیروی کا دعویٰ کرنے والے ہیں، ایسے رسول سے ہم محبت کے دعوے دار ہیں ماشاءاللہ۔ تو یہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر ساری مصیبتوں کو رکھا جائے تب بھی اللہ کی نعمت بہت ہی بھاری ہے۔ تو میرے بزرگوں اور بھائیوں، اللہ کا شکر ادا کرو کہ آپ کو دین اسلام کی نعمت ملی ہے، راہ ہدایت آسان ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی کجی، گمراہی، خرافات، بدعات وغیرہ وغیرہ سے بچایا، ایک اللہ کا بندہ بنایا اور ساری بندگیوں سے آزاد کر دیا۔ ماشاءاللہ، یہ جو دین اسلام کی نعمت ہے۔ اور یہ جو بابری مسجد کا قضیہ ہے، آتے جاتے رہتے ہیں لوگ، یہ دنیا چلتی رہتی ہے، اور ہم جو ہے بس یہی کریں گے، اللہ کی مرضی پہ چلیں گے، دعا کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے حالات کے بدلنے پہ یقیناً قادر ہے۔ تو صبر سے کام لیجئے،
पुरसुकून रहिए और जो है आइंदा के वास्ते अच्छी सी अच्छी तदबीर कीजिए। और हमारे जो कायदीन हैं मोहतरम नक़ीबुल मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, हम जो है उनके साथ खड़े हैं इंशाअल्लाह। उनकी जो है पूरी तायीद करते हैं और जो है इनके जो भी उनका हुक्म होगा इंशाअल्लाह हम उसको बजा लाएंगे, क्योंकि आप माशाअल्लाह जो है बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं और जो है हैदराबाद के नाम को जो है रोशन कर रहे हैं, हैदराबाद की आवाम खिदमत कर रहे हैं। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम खिदमत को कबूल करे और आपके तमाम साथियों की खिदमत कबूल करे और आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा बरकत वाला, काम आने वाला, फ़ायदा देने वाला और मिल्लत मुल्क की अच्छी रहनुमाई करने वाला बना दे और अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस इज्तिमा को कामयाब फरमा दे। आमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।